बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में बने तकरीबन कोई 50 रोज़ मुकम्मल होने को है, और इन 50 रोज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जहाँ पे गवर्नेंस का मसला सामने आ रहा है, वहीं पे माली मुश्किलात भी हैं, और वहीं पे पार्टी के अंदर की तकसीम भी आहिस्ता आहिस्ता अब वाज़े होती जा रही है। और जिन जिन वादों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई थी, वो वादे ख़ुद ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स अपने रहनुमाओं को याद करा रहे हैं। आज एक तस्वीर सामने आई, और उस तस्वीर ने बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा कर दिए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों के लिए, ख़ुसूसन उनकी जो पेशावर की तंजीम है उनके लिए। और वो तस्वीर है काशिफ अब्बासी साहब की और अली अमीन गंडापुर साहब की। काशिफ अब्बासी तकरीबन जितना भी टाइम था निगरान दौर का, उसके अंदर वो एसएसपी ऑपरेशन रहे पेशावर के, और पेशावर के जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स गायब होते, उठा लिए जाते, तो यही पुलिस उनको उठाती थी, और फिर बाद में वो खुद कहती थी कि हम तो बड़े मजबूर हैं, हम तो इनको दीगर जो बाकी सिक्योरिटी इदारे हैं उनके हवाले कर देते हैं, और हमारे पास कोई और तरीका ही नहीं है, हम क्या कर सकते हैं, ये सारा इख्तियार तो उन्हीं के पास है और हम मजबूर हैं। उस दौरान बार बार पीटीआई ये गिला करती कि एसएसपी ऑपरेशंस और सीसीपीओ पेशावर ये दोनों इसके ज़िम्मेदार है। डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर पेशावर को भी वो ज़िम्मेदार ठहराती। ये वो चार लोग थे जिनका बार बार जिक्र होता। कमिश्नर और एसएसपी तब्दील हो गए, डिप्टी कमिश्नर भी बैठा हुआ है और सीसीपीओ भी बैठा हुआ है। अब मसला ये है कि एक जानिब तो पेशावर की तंजीम पीटीआई इन लोगों को जिम्मेदार समझती है, तो दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर साहब उनको शील्ड दे रहे हैं। ये शील्ड उनको देना बज़ाहिर एक आम सी तस्वीर है, लेकिन इसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन तमाम वर्कर्स के ज़ख्मों पर नमक पाशी की है जिन लोगों ने यहाँ पर बैठ कर उनके लोगों को गायब किया, उनको उठाया, उनको एक अजियत से गुजारा, उनके घरों पे छापे मारे। इसी पुलिस ने उनके घरों के बाहर 10 और 15 मोबाइल वैन्स खड़ी की, उनको दिनों तक गायब रखा, उनको 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया, सफ़ेद कागज़ पे साइन लिए गए, उन्हें प्रेशराइज़ किया गया, इमरान खान को छोड़ो, ये सब कुछ इसी पुलिस ने किया। और आज उसी पुलिस के उस वक्त के ऑफिसर को अली अमीन गंडापुर साहब शील्ड दे रहे हैं। तो इससे पीटीआई के वर्कर्स को बहुत बड़ा धचका भी लगा है, और बहुत ही अफसोस भी किया उन्होंने कि ये बंदा अगर काम करके चला गया, आपने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की, और ना आप उनके खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं तो कुछ भी ना करें, लेकिन जाने दें, खुदा का वास्ता है कम से कम आप जख्मों पे नमक पाशी ना करें। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कर सकी, अली अमीन गंडापुर साहब वो नहीं कर सके। उल्टा उनकी इस एक तस्वीर से बहुत ज़्यादा पीटीआई के वर्कर्स को तकलीफ हुई है। दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ा चैलेंज पीटीआई की मौजूदा हुकूमत के लिए सामने आया है, और वो चैलेंज सामने आया है बाजौड़ के हवाले से। एक ख़त भी सामने आया है, बल्कि तफसीलात हैं जो कि एडीसी ने अपने डिप्टी कमिश्नर को भेजी हैं कि देखिए जी, ये 4 सिक्योरिटी अहलकार थे, उन्होंने उसके अंदर जिक्र किया है हसास इदारे आईएसआई का कि ये उनके लोग थे, और उन्होंने आके यहाँ पे मुझे प्रेशराइज़ किया, और फिर यहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर था उसको उन्होंने मारा पीटा है, अस्पताल पहुँचा दिया है। अब हकीकत क्या है, जो कुछ हुआ वहाँ पे जो क्लर्क्स थे उनकी हड़ताल सबने देख ली है, वो हड़ताल भी कर रहे हैं। और फिर एक और ख़त सामने आया कि ये ख़त जाली है, ये असली नहीं है जो कि मीडिया पे चल रहा है। सूबाई हुकूमत ने इस मुतालिक अब ये दावा किया है कि वो इसकी तहकीकात कराएंगे। तहकीकात होनी चाहिए, बिल्कुल गैर जानबदार तहकीकात होनी चाहिए, तफसीलात सामने आनी चाहिए, लेकिन तहकीकात करेगा कौन, तफसीलात सामने लाएगा कौन? अगर हम देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कोई ज़्यादा बेहतर तरीके से अभी तक अपने वर्कर्स को तहफ़्फ़ुज़ फराम नहीं कर सकी है। वो आके बैठ गए हैं और जितना मिल रहा है वो उसी पे खुश हैं। हमारी इत्तलात ये है कि अभी तक कैबिनेट के बहुत से मेंबरान घरों से महरूम हैं, और उसकी वजह यही है कि वो घरों पर ब्यूरोक्रेसी काबिज़ है या दीगर इदारे काबिज़ हैं, और वो उनको ये स्पेस नहीं दे रहे। सूबाई हुकूमत अब तक नाकाम है वो घर खाली कराने में। जिस घर में इन वज़रान ने खुद रहना है वो उन घरों को खाली नहीं कर पा रही है, तो बाकी आवाम के लिए क्या हो सकेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, एक बहुत बड़ा मसला खड़ा किए हुए है। तीसरी जानिब हम देखें तो बहुत संगीन इल्ज़ामात लगाए मशाल यूसुफजई ने नादिया सबूही के ऊपर। उनकी चैट भी उन्होंने पब्लिक कर दी, उनकी जो आईडी नंबर था, मोबाइल नंबर था, पब्लिक कर दिया गया, जो कि इंतहाई अफसोसनाक था। इल्ज़ामात लगाए, ट्वीट डिलीट कर दी, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आप जिस पे चाहें जहाँ चाहें क्या इल्ज़ाम लगा देंगे। तरीक़ेकार आपका ये है कि आप कहें कि इस बंदे ने मुझसे पैसे मांगे हैं, और फिर आपकी ब्रिगेड आप उन पे छोड़ दें कि आप इनको गालम गलोच करें। नादिया सबूही के उस नंबर के ऊपर उनको बहुत गंदे गंदे मैसेज किए जा रहे हैं, बुरा भला कहा जा रहा है, उनको जिस तरह से टॉर्चर किया जा रहा है, उनको जहनी अजियत से गुजारा जा रहा है,
یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے ورکر کچھ بھی کہیں گے، وہ ان کی مرضی ہے، لیکن پارٹی کی تنظیم یہ مانتی رہی ہے کہ پشاور کے صحافیوں نے، خصوصاً خیبر پختونخوا کے صحافیوں نے ان کے ساتھ بہت وفا کی ہے۔ جو کچھ پنجاب میں ہوا، سندھ میں ہوا، اسلام آباد میں ہوا، کم سے کم خیبر پختونخوا کے لوگوں نے اس ظلم کو ظلم کہا ہے جو کہ ان کے ساتھ ہو رہا تھا، اور وہ بار بار تسلیم کرتے ہیں، لیکن اس بار کے اوپر پوری کی پوری پی ٹی آئی قیادت کو جیسے سانپ سونگ گیا ہو، کوئی بھی مشال کے بارے میں بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ گو کہ بیرسٹر صاحب نے کہہ دیا، بیرسٹر سیف صاحب نے، کہ میری انسٹرکشن تھی اس لیے انہیں کہا گیا، انہوں نے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دی، لیکن ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کے بعد راستہ کیا بنا؟ اگر آپ نے جھوٹا الزام لگایا ہے تو آپ اس الزام کو اگر ثابت نہیں کر پا رہی تو معذرت کرنے سے آپ کا قد چھوٹا نہیں ہو جائے گا، لیکن معذرت نہ کرنے پہ آپ ایک ہٹ درمی دکھا رہے ہیں کہ جی آپ کا تو کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، علی امین گنڈاپور میرا کیا بگاڑ لے گا، یا بیرسٹر سیف کیا بگاڑ لے گا، یا پوری کیبنٹ یا پوری پی ٹی آئی میری کیا بگاڑ لے گی، میں یہاں پہ عمران خان کی جو ہے وہ نامنی ہوں۔ بات ہوتی ہے عمران خان کی نامنی ہوں، بالکل آپ نامنی ہیں عمران خان کی، لیکن مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ کو بالکل کھلی چھوٹ مل گئی ہے، آپ فارچونر لیں، گالم گلوچ کریں، لوگوں کے نمبر لیک کریں، ان کو انسلٹ کرتے رہیں۔ آپ کا لائسنس منسوخ تھا، ابھی تک منسوخ تھا، ایک پولیٹیکل طریقے سے آپ کا لائسنس بحال کر دیا گیا، کیونکہ جو ہمارے ایڈوکیٹ جنرل ہیں وہ وہاں پہ جا کے خیبر پختونخوا بار کونسل کے چیئرمین بھی ہیں۔ تو جو کچھ ہو رہا ہے ٹھیک ہے، یہ سب کچھ جب مرکز میں یا پنجاب میں مریم نواز کرتی ہے تو وہ غلط ہے، مشال کرتی ہے تو وہ ٹھیک ہے، اس کی گاڑی کے ٹائر آتے ہیں تو وہ غلط ہے، یہاں پہ گاڑی خرید جاتی ہے تو وہ ٹھیک ہے۔ تو جو غلط ہے اس کو غلط کہنا چاہیے، ٹھیک کو ٹھیک کہنا چاہیے۔ وہاں پہ روٹی سستی ہوتی ہے تو آپ یہاں روٹی سستی کرتے ہیں۔ اس وقت خیبر پختونخوا حکومت ایک طرح سے پنجاب کو رسپانس دینے والی حکومت بن گئی ہے، اپنا کوئی انیشیٹو نہیں لے رہی ہے، یہ ایک بہت بڑی چیز لیک کر رہی ہے اس وقت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی خیبر پختونخوا میں۔ وہاں پہ وہ لوگ گاڑی کے ٹائر چینج کرتے ہیں، ہم یہاں پہ فارچونر خریدنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہاں وہ روٹی سستی کرتے ہیں، ہمیں بھی یہاں روٹی سستی کرنی پڑ جاتی ہے۔ وہاں پہ ان کا وزیر ٹک ٹاک پہ آتا ہے، ہمارے سی ایم صاحب بھی ٹک ٹاک پہ ایکٹیو کر لیتے ہیں۔ جو کچھ وہ لوگ کرتے ہیں ہم اسی کو کاپی کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت خیبر پختونخوا میں اس وقت کچھ نیا یا خود سے نہیں کر رہی ہے۔ 2013 سے 18 تک یہی ان کے پاس ایک خاصہ تھا کہ وہ خود کچھ انیشیٹ کرتے تھے، اب یہاں پر وہ ری ایکٹیو نظر آ رہے ہیں۔ یہاں پہ مزمل اسلم صاحب ہوں، بیرسٹر سیف صاحب ہوں، وہ سب بیٹھ کے دیکھتے ہیں کہ پنجاب میں ہو کیا رہا ہے، پنجاب کو رسپانس دینا ہے، ان کی ڈیوٹی بس یہی رہ گئی ہے۔ مریم نواز کی ٹویٹ پہ رپلائی کرو، شہباز شریف کی ٹویٹ پہ رپلائی کرو، وفاقی وزیر کی کوئی بھی ٹویٹ ہو اس پہ رپلائی کرو، ان کا کام بس اتنا ہی رہ گیا ہے، یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں کیا کرنا ہے، خیبر پختونخوا میں آپ نے کیسے پہلا سٹیپ لینا ہے وہ کچھ نظر نہیں آ رہا ہے۔ کچھ بھی ہوتا ہے تو اس کا ری ایکشن دیا جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت اس وقت ایک ری ایکٹیو حکومت بن چکی ہے، پرو ایکٹیو حکومت نہیں ہے۔ ان 50 دنوں میں گو کہ بہت ارلی ہے، لیکن واضح کر رہا ہے کہ خود سے کچھ سوچ کے آگے نہیں بڑھا جا رہا، بس جو وہ کر رہے ہیں اس کو نیگیٹ کرنا ہے، اس کے خلاف جانا ہے۔ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف اپنے پشاور کے 9 حلقوں کے حوالے سے کوئی بھی تحقیقات انیشیٹ نہیں کر سکی ہے۔ ترجیحات کیا ہیں، کرنا کیا ہے، اگلے 5 سال ایسے ہی گزارنے ہیں، 5 سال گزریں گے بھی یا نہیں، کتنا ٹائم گزرے گا؟ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ان 50 دنوں میں واضح کر رہی ہے کہ یہ جا کس طرف رہی ہے۔ پہلے 30 دن نو ڈاؤٹ بہت اچھے انداز سے گزرے، لیکن آہستہ آہستہ اب امید کی جا رہی ہے کہ وہ مسائل حل ہونے چاہیے۔ جس طرح وہ 30 گزرے، اب باقی 20 بھی ویسے ہی گزر رہے ہیں، صرف دھکا دیا جا رہا ہے کہ بس ابھی جو کام چل رہا ہے وہ چلایا جائے۔ تھوڑا سا پرو ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے، ری ایکٹیو ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ شروع میں اچھے کام کیے تھے تو ان کاموں کو کنٹینیو کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ انہی کاموں کو لے کے بیٹھے رہیں کہ ہم نے وہ کام کر لیا ہے۔ تھوڑا سا پاکستان تحریک انصاف کو دیکھنا ہوگا کہ وہ پنجاب کو دیکھا دیکھی کچھ کریں گے یا خود بھی کچھ کریں گے۔